बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बिल आखिर देर आयद दुरुस्त आयद बड़ा फैसला कर लिया गया है। उरियानी फहाशी फैलाने वाले जितने भी सोशल मीडिया के ऊपर अकाउंट्स हैं, जितने भी पाकिस्तान के अंदर लाइव टिकटॉक के ऊपर उरियानी और फहाशी फैलाने वाले तमाम तर व्लॉगर्स जो हैं उनके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी गई है और साथ ही नाज़रीन वार्निंग जारी कर दी गई है। सीसीडी की जानिब से अहम तरीन इख्तियारात तफवीज़ कर दिए गए हैं कि जो भी इन कामों में मुलविस पाया जाता है उसको फिर अपने तरीके से वो निपटेंगे। और वो किस तरीके से निपटते हैं वो नाज़रीन आप जानते हैं। कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स है। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी एक बड़ी वार्निंग जारी की गई है। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के अंदर आज़ादी इजहार ख़ास तौर पर एंटरटेनमेंट के नाम पर जो कुछ गंद फैलाया जा रहा है, ख़ास तौर पे टिकटॉक लाइव के ऊपर इस कदर फहाशी फैली हुई है नाज़रीन के इमेजिन करना मुश्किल है। इस वक्त टिकटॉक है, इंस्टाग्राम है या फिर फेसबुक के ऊपर या जहाँ जहाँ पे आप देखें ये इस अंदाज से फैमिली व्लॉगर जो हैं वो उरियानी फैला रहे हैं कि लगता ही नहीं कि ये इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर सब कुछ हो रहा है। और तो और नाज़रीन, अब लोगों ने इस कदर नंगे डांस और फोशा किस्म की गुफ्तगू, गालियां सरेआम देने का अपना एक वतीरा बना लिया है। लेकिन नाज़रीन, अब ये सब कुछ नहीं चलेगा। पाकिस्तान के अंदर ये जो डिजिटल आवारागर्दी है इसको कंट्रोल करने का ऐलान कर दिया गया और कहा गया मजीद कोई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, कोई टिकटॉक लाइव नहीं चलेगा। और साथ ही ये भी कहा गया है कि ये जो पनिशमेंट के नाम पर फहाशी की जाती है, जो यहाँ पे इंतहाई घनौनी किस्म की गुफ्तगू की जाती है और नाज़रीन कुछ यूट्यूब चैनल जो हैं वो इस तरह की मतलब फोश किस्म की चीज़ें सामने लेके आते हैं, तो उनके खिलाफ कार्रवाई का फैसला कर लिया गया है। अब नाज़रीन, पहले तो जुआ जो ऐप्स हैं उनकी किसी ने भी कोई प्रमोशन की हो, ये टिकटॉकर्स व्लॉगर्स जो कर रहे हैं तो उनके ऊपर हाथ डाल दिया गया है, जिसमें सबसे पहले वो डकी भाई, उसके बाद रजब भट्ट है, दूसरे व्लॉगर्स हैं जिसमें जन्नत मिर्ज़ा भी शामिल हैं, जिसके अंदर नाज़रीन जो टॉप पाकिस्तान में टॉप के ऊपर ये जितने भी टिकटॉकर हैं तो उनको नाज़रीन अब वार्निंग जारी कर दी गई है कि इसके बाद जो होगा वो तो होगा, लेकिन जो हो चुका है उसके ऊपर भी कार्रवाई होगी। तो अब नाज़रीन ये मुल्क से भागना शुरू हो चुके हैं। कुछ जो है उन्होंने तौबा ताइब करके तो साथ ही उन्होंने अपनी वीडियोस जारी करना शुरू कर दी हैं। मैं समझता हूँ नाज़रीन ये एक ऐसा इदारा है सीसीडी के इसका जो इस्तेमाल है ख़ास तौर पे एक अब जुर्म करने वाला जो है वो इसके अंदर खौफजदा होता है। ख़ास तौर पे जिस तरह की कार्रवाइयाँ हालिया अरसे के दौरान सामने आई हैं, जिसमें नेफे में पिस्टल चल जाना वाला जो एक कार्रवाई है वो आपको पता है कि बहुत ज़्यादा अहम है और मैं समझता हूँ कि इससे अब इन चीज़ों के ऊपर कंट्रोल करने में बहुत ज़्यादा, मैं कहता हूँ 90% आप इस पे कंट्रोल कर लेंगे। और पहले तो ये था कि जो बाअसर मुजरिम हो या कोई भी हो उनको अंदाज़ा होता था कि इस पे कौन सा एक्शन लिया जाना है, लेकिन अब नाज़रीन वीडियो आती जाती है, सबूत सामने आता जाता है तो कोई दूसरी बात नहीं होती है, बल्कि जो मुजरिम होते हैं उसको सज़ा दी जाती है और करार वाकई सज़ा दी जाती है। तो अब नाज़रीन जो फुहश डांस करने वाले और उसके बाद ये जो गाने गाने वाले हैं, चाहे इस तरह का जिस तरह से मुजरों के अंदर ये गाने गा रहे होते हैं, इस तरह की चीज़ें करने वाले सब के सब को ठोकने का ऐलान कर दिया गया है। और जो सीसीडी है उसको खुसूसी इख्तियारात तफवीज़ किए गए और कहा गया जी कि अब जो बंदा फहाशी फैलाता हुआ पाया गया तो अपने तरीके से फिर सीसीडी उससे निपटेगी। और किस तरह से निपटेगी ये आप सारे लोग जानते हैं। इसके बाद नाज़रीन जो दानिया शाह का हस्बैंड है वो हकीम, उसने क्या किया है, वो कल एक वीडियो उसने जारी की जिसमें एक शादी के अंदर मुजरा करवाया और मुजरा करवा के फिर उसने वहाँ पे पैसे फेंके और बड़ा उसने वहाँ पे अपने आप को शो करने की कोशिश की। तो आज सीसीडी ने उसकी तबीयत साफ की है, सर के ऊपर कैप पहन के मस्जिद वाली साथ भी जो है ना बड़ा
حاجی بن کے اس نے آج معذرت کی ہے جی کہ میں ایسا نہیں کروں گا آئندہ۔ اور ناظرین جو سب سے بڑی اور انٹرسٹنگ چیز ہے، جو نشان عبرت بنتے ہیں، وہ خود ویڈیو بیان ریکارڈ کروا رہے ہوتے ہیں کہ پولیس میرا پیچھا کر رہی تھی اور میں نے نیفے میں پسٹل ڈالا ہوا تھا۔ ابھی سیالکوٹ کے اندر ایک واقعہ ہوا ہے جس میں ایک ماں اور بیٹی گھر میں داخل ہوتی ہیں اور ایک انتہائی گھٹیا کردار کا انسان جو ہے وہ آتا ہے اور ان کو چھیڑتا ہے اور چلا جاتا ہے۔ اس کے بعد ناظرین اس کے بھی نیفے میں پسٹل چل جاتا ہے اور اس نے کہا جی کہ یہ میرے ساتھ ہوا اور میں معذرت بھی کرتا ہوں اپنی بہن سے۔ تو یہ ناظرین میں سمجھتا ہوں کہ ایک ایسی چیز ہے جس سے ایک ایسا خوف اور ایک ایسی فضا جو ہے وہ پیدا ہوگی، ایسے جو حرکتیں کرنے والے لوگ ہیں، اور معاشرہ جو ہے وہ درستگی کی جانب بڑھے گا۔ دوسری جانب یہ ناظرین جو فیملی ولاگز کے نام پر فحاشی پھیلائی جا رہی ہے، اس کے راستے میں جو رکاوٹ ڈالنے کے لیے جو کارروائی کی گئی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ہم شاباش پیش کرتے ہیں۔ اور دوسری جانب ناظرین ایک اور بڑی چیز آپ نے دیکھا ہوگا کہ عید میلاد النبی کے جلوسوں میں پچھلے کچھ عرصے سے جو ٹرالیاں ہیں، ٹریکٹرز ہیں، ان کے اوپر ڈانس کرنا، اور اس کے بعد کہیں پہ آپ نے دیکھا ملتان کے اندر حور بنائی ہوئی ہے، فرشتے بنائے ہوئے ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ہیں، اس کے حوالے سے وارننگ جاری کی گئی ہے CCD کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ اگر اس طرح کی کوئی چیز، یہ ڈانس اور لچڑ پن جو ہے وہ عید میلاد النبی کے موقع پہ چیزیں نظر آئیں تو پھر جو ہے وہ ان کے ساتھ قانونی طریقے سے نمٹا جائے گا۔ اور ناظرین ایک قانونی طریقہ ہوتا ہے جو کہ اور ایک آؤٹ آف دا وے قانونی طریقہ ہوتا ہے، تو اس طریقے سے نمٹنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک تو انکروچمنٹ کے حوالے سے دو بڑے اور اہم ترین ڈپارٹمنٹس ہیں جنہوں نے ناظرین حالیہ دنوں میں واقعی پروگرس کر کے دکھائی ہے، اور یہ بڑی زبردست چیز ہے۔ ایک تو ناظرین جو فورس بنائی گئی ہے انکروچمنٹ کے حوالے سے، بازاروں میں آپ جائیں تو آپ کو بازار جو ہے وہ کھلے بالکل ایسے کشادہ نظر آتے ہیں کہ جیسے آپ نے اس طرح کے بازار کبھی پہلے دیکھے ہی نہیں ہوئے، یعنی وہی بازار ہیں لیکن انکروچمنٹ اتنی زیادہ ہوئی ہوئی ہے کہ اب جو ہے ان کے خلاف جو فورس ایکٹیو ہوئی ہے حکومت پنجاب کی جانب سے، بڑا زبردست اور احسن قدم۔ اور دوسرا ناظرین یہ والی جو کارروائی CCD کی جانب سے کی جاتی ہیں مجرموں کے خلاف، یہ بھی قابل تحسین ہے۔ اور اب جن کے خلاف یہ گھیرا تنگ کیا گیا، یعنی کوئی بندہ اپنے گھر میں بیٹھ کے کنٹینٹ بنائے گا، وہ مطلب اس کے اوپر نہیں بھی آتا، گندی اور فحش گفتگو جس نے بھی کی سوشل میڈیا کے اوپر، اس کو ٹھوک دیا جائے گا، وہ کوئی بھی ہے۔ اور میرے خیال میں تو جو ناظرین جو پریویس جنہوں نے جو کچھ کیا ہوا وہ بھی ریکارڈ پہ موجود ہے، ان کے خلاف بھی کارروائی شروع ہو چکی ہوگی یا کر دی گئی ہوگی۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین چیزیں، اور میں یہ سمجھتا ہوں خدا را جو کل تمام امت مسلمہ آج بیشتر ممالک کے اندر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یوم ظہور منایا جا رہا ہے، تو سب کو مبارکباد پوری دنیا کے اندر، اور کل پاکستان کے اندر سیلیبریشن ہو رہی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس طرح سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین، کائنات کے لیے رحمت اور برکت، اور جس طرح سے آپ نے اپنی پیغامات اور اپنی تعلیمات جو ہیں وہ دنیا تک پہنچائی ہیں، مسلمان کو کردار کے لحاظ سے محمدی ہونا چاہیے، نہ کہ آپ کچھ بھی کریں اور بعد میں آپ کہیں جی کہ ہم تو مسلمان ہیں۔ تو میرے خیال میں جب آپ اس پیرائی کے اندر 12 ربیع الاول میں اپنی خود احتسابی کرتے ہیں تو اس میں آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ یار میرے اندر کیا کیا خامیاں ہیں جو مجھے دور کرنی چاہیے کہ میں کل سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش ہو سکوں۔ تو جو اس طرح کی چیزیں دور حاضر میں انٹرٹینمنٹ کے نام پہ 12 ربیع الاول پہ شامل کی گئی ہیں، خدا را ان سے بچیں اور ایک اچھے اور ایک کھرے مسلمان کے طور پہ اپنی زندگی گزاریں۔ اللہ تعالی ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔